अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं असद अली तूर अपने प्रोग्राम असद तूर अनसेंसर्ड के साथ। आज हम बात करेंगे जो नए DGIS आए हैं, लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अहमद अंजुम। इनका क्या जो आना है, इनको वेलकम कैसा मिला और क्या हम देख सकते हैं इनके लिए, और इसमें क्या सबक हैं बाकी लोगों के लिए भी और सब कुछ के लिए। इसके अलावा हम जब चेयरमैन नैब को बड़े तरीके से तोसी दे दी गई है, इस पर भी बात करेंगे और अपोजिशन कहाँ पर अब स्टैंड करती है, ये सब पर भी बात करेंगे कि ये लोग क्या हैं, किस तरह से वज़ीर इमरान खान ने अपनी वज़रा को तो NRO दे दिया, अपनी हुकूमत को तो NRO दे दिया, लेकिन ये हुकूमत क्या कर सकती है, ये अपोजिशन क्या कर सकती है, कितना है दमखम इनमें। तो इस सब पर आज हम आपसे बात करेंगे। तो चलें, सबसे पहले तो आप देखें, हुकूमत ने एक मैं इसको सदारती आर्डिनेंस नहीं कहूँगा, मैं इसको सदारती NRO कहूँगा। और ये इससे पहले NRO जारी करने का जो था वो क्रेडिट वो गद्दार मफरूर आमिर जनरल परवेज़ मुशर्रफ के पास था। उसके बाद अब मौजूदा सदर आरिफ अलवी के पास है, जिन्होंने वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के ईमा पर ये NRO दिया है। यानी कि उस साकिब निसार शुदा सादिक व अमीन उस वज़ीर-ए-आज़म को ने ये तमाम अपने जो टब्बर के चोर थे ना, उनको NRO दिलवा दिया। तो अब ये है क्या, इसमें कह दिया गया कि ना तो फेडरल कैबिनेट, ना प्रोविंशियल कैबिनेट, ना कमेटीज़, ना कोई भी इस तरह के फोरम्स जो तमाम डिसीजंस देती हैं, जहाँ पे तमाम फाइनेंशियल मैटर्स डिसाइड होते हैं, पॉलिसी मैटर्स, गवर्नेंस के मैटर्स, उनमें लिया गया किसी डिसीजन को नैब के उसमें नहीं देखा जाएगा। और वो रेलिवेंट बैंकिंग और रेवेन्यू कोर्ट्स और उनके लॉज देखेंगे उनको। तो बस वो तो अनटचेबल हो गया अब तमाम वज़ीर, क्योंकि इस कैबिनेट में इस कैबिनेट में अल्हम्दुलिल्लाह कोई स्कैंडल 200 अरब से छोटे का नहीं है। तो इतना खुल के खाया हुआ है, और उस जो खाया हुआ उसमें वज़ीर इमरान खान ने भी नहाया हुआ है, तो फिर ये NRO तो बनता था। तो ये एक कामयाबी से दिया गया NRO है। इस पर बात यह है कि अब अपोजिशन कहाँ पे स्टैंड करती है, क्या इस अपोजिशन में कोई दम खम है कि ये इस NRO को रुकवा सकें। ये जो तोसी दी गई है जावेद इकबाल साहब को, सर से पांव तक वाले को, इसकी इस एक्सटेंशन को जो बड़े तरीके से दी गई है, उसको रुकवा सकें। पता तब लगेगा ना। ये आप बताइए ना, ये कैसा इस सादिक और अमीन वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का मेयार है कि ओहो जी अपोजिशन का कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है कि वो अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ के तो अपने ऊपर केसेस चल रहे हैं, तो वो कैसे उससे मशावरत की जा सकती है कि जी चोर बताएगा जी कि उसका तफ्तीशी कौन होगा, ये वो। तो भाई ये कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट इस जावेद इकबाल पर क्यों नहीं अप्लाई होता, जिसकी कंप्रोमाइज्ड वीडियो आई हुई है। वो तो खुद इस वक्त अकाउंटेबल होना चाहिए उस वीडियो की वजह से, जो खुद अकाउंटेबल होना चाहिए, जिसकी वीडियो आई कंप्रोमाइज्ड, वो सबकी अकाउंटेबिलिटी करता फिर रहा है। क्या उम्दा रियासत मदीना की मिसाल है कि रियासत मदीना का जो एहतसाब का चीफ है, वो खातून के साथ सर से पांव तक एहतसाब करते, उसकी वीडियो आ जाए, ये चीज़। तो लेकिन अपोजिशन क्या रोक सकती है? अब अपोजिशन की आपको हैसियत पता चल जाएगी, अपोजिशन का दमखम भी पता चल जाएगा। इस अपोजिशन का दमखम अगर आपने देखना है ना, तो ये शौकत तरीन की इस वक्त रुकवा के दिखा दें उनको वजीर बनने से और सेनेटर मुंतखब होने से। डालें ना हुकूमत पर दबाव कि हमारा वजीर खजाना वो हो, उसके हाथ में मुल्क का खजाना हो, टैक्स पेयर का पैसा हो, जो खुद ऑफशोर कंपनियां बनाता फिरता हो। ये रुकवाए ना शौकत तरीन साहब की, ये दिलवाए रिजाइन फैसल वाडा का, ये अब दें ना लॉकडाउन की कॉल, ये अपोजिशन कर सकती है। तो यहीं से आपको इस अपोजिशन की हैसियत का पता चल जाएगा। ये दिलवाए ना इस्तीफ़ा खुसरो बख्तियार से, करें ना, क्या कहाँ पे हैं ये।
2-4 प्रेस कॉन्फ्रेंस जी, पंडोरा लीक्स में नाम आ गए जी, ये वो फलाना। अबे भाई इससे आगे आओ, ये आपको अपोजिशन की हैसियत बता देगी। इसके बाद अब हम आ जाते हैं जो एक और जो अगला टॉपिक है, बड़ा सेंसिटिव टॉपिक है कि नए जो DGISI आए हैं, लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अहमद अंजुम, इनका आना और लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद का जाना, ये सिर्फ इंतज़ामी नहीं फैसले, ये इन फैसलों के सियासी असरात भी देखे जाएंगे। तो अब बात यह है कि जब ऐलान हुआ लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद के जाने का, तो उस वक्त आने वाले DGISI का नाम नहीं दिया गया। वो हमें ज़रा ये बताते हैं कि ये ऐलान भी इन एंड लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अहमद अंजुम के DGISI बनने का ISPR ने किया, प्राइम मिनिस्टर हाउस ने किया। हालांकि ये तैनाती प्राइम मिनिस्टर ऑफिस ने नहीं किया, हालांकि तैनाती प्राइम मिनिस्टर की चॉइस की होती है। तो रवायत रही है कि प्राइम मिनिस्टर ऑफिस से प्रेस ली जाती है कि ये नए DGISI होंगे। तो हमने आपको बताया था कि लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद की जो कोर कमांडर्स लास्ट कॉन्फ्रेंस हुई थी परसों, उसमें रेजिस्टेंस आई थी वज़ीर-ए-आज़म के क्वार्टर की तरफ से, और कुछ ज़रा ये भी बताते हैं कि लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद की तरफ से भी कि वो पोस्टिंग नहीं चाह रहे थे, खुसूसन मरीम नवाज़ साहिबा की उसके बाद ट्वीट्स और प्रेस टॉक के बाद। लेकिन फिर जब कोर कमांडर सब अपने चीफ के साथ खड़े हुए कि ट्रांसफ़र होनी चाहिए, आपको प्राइम मिनिस्टर का इस पर नहीं लेना चाहिए, तो फिर उसके बाद वो ट्रांसफ़र की गई, और उसके बाद चीफ मिलने गए प्राइम मिनिस्टर को नए नामों के साथ कि इनमें से कोई चीफ बने, DGISI बना दें। तो उसमें ये ज़रा ये बताते हैं कि क्योंकि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा प्रिवेल किए हैं और उनकी जो चॉइस थे वो DGISI फाइनली बने लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अहमद अंजुम, तो उस वजह से फिर वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने वो प्रेस रिलीज भी प्राइम मिनिस्टर ऑफिस से नहीं जारी करवाई। तो ये एक बड़ा सिग्निफिकेंट मैसेज है इसके अंदर। इसके अलावा ये है कि कल जब आए, और इसका फिर आप यहीं से अंदाज़ा लगा लें कि ये लेफ्टिनेंट जनरल कमर जावेद बाजवा के सॉरी 4 स्टार हैं, लेफ्टिनेंट जनरल नहीं है, आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की जो चॉइस हैं। तो उसके बाद फौरी तौर पे इनकी इमेज बिल्डिंग की भी एक पूरी कैंपेन आई। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के बारे में इनका एक पुराना क्लिप बड़े तरीके से लीक किया गया और फिर वो सोशल मीडिया पे वायरल हुआ। अब उसमें ये जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के वालिद का जो कि तारीख उनको क्रेडिट देती है, वो क्रेडिट ही लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अहमद अंजुम भी बतौर मेजर जनरल दे रहे हैं FC के। बट और ये कहने को तो बड़ा तरीके से मैसेज था कि इनकी सोच मुख्तलिफ है सुप्रीम कोर्ट के बारे में, क्योंकि पहले तो इल्ज़ाम था जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के खिलाफ साजिश का और कि कौन है उसके पीछे। तब ये भी पैगाम शायद देने की कोशिश की गई कि अब नए DGISI मुख्तलिफ सोच रखते हैं। और फिर जो मखसूस टोला है वो कोई मखदून को पता नहीं टुम्मन गुम्मन पता नहीं क्या, और वो जो पता नहीं कहाँ कहाँ के खान और पता नहीं क्या फलाने टिंगे, जब वो उनके फिर ट्वीट्स शुरू हुए। रेस के शौकीन हैं, रनिंग के शौकीन हैं, ग्लेशियर ऑफ ब्रेन है, ठीक है, और वो नया DGISI पहले से भी ज़्यादा सख्त, ठीक है। ये इस किस्म के अब शुरू हो गई चीज़ें। इसका हुआ क्या नतीजा, इसका फिर रिएक्शन आया, और पाकिस्तान की तारीख में पहली दफ़ा हुआ कि किसी नए तैनात शुदा DGISI का यूं सोशल मीडिया पर माजरत के साथ ठट्ठा लगाया गया। किन की वजह से लगा? इन लोगों की वजह से लगा।
سب سے پہلے جو نئے ڈی جی ایس آئے ہیں ان کو ان لوگوں کا احتساب کروانا چاہیے کہ یہ جو پیڈ لوگ رکھے گئے ہیں جن کو 50-50 ہزار دلوائے جا رہے ہیں، یہ کس نے رکھے ہیں اتنے نالائق لوگ کہ یہ اتنی گھٹیا انداز میں تعریف کرتے ہیں، اس لو لیول کا کنٹینٹ پروڈیوس کرتے ہیں کہ اس کی وجہ سے مجھے یہ امبیرس انہوں نے کروایا سوشل میڈیا پر. تو آپ یہ میرے لیے یہ گھٹیا تعریفی اسناد مطلب ہے، میں ایک پروفیشنل سولجر ہوں، مجھے ان لوگوں کے اسناد کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ ایسے بدبودار کرداروں کو دور رکھیں مجھ سے. وہ ہم ڈرامے دیکھتے تھے نا کہ وہ مستانہ کہتا تھا کہ تو میری حمایت نہ کر، ٹھیک ہے، تو یہ وہ لوگ ہیں کہ ان کے بارے میں کہا جائے کہ تم نے میری حمایت نہیں کرنی، دور رہو. اب سوچئے نا کہ ان کو پیسے دیے جا رہے ہیں، ٹھیک ہے، کسی کو ملک ریاض سے دلوائے جا رہے ہیں، کئیوں کو خود 50-50 ہزار روپے دیے جا رہے ہیں، کسی کو 30 ہزار روپے دیے جا رہے ہیں، کسی کو کچھ دیا جا رہا ہے. اب بات یہ ہے کہ یہ اتنے درجنوں کے حساب سے جو بھرتی کیے گئے ہیں، آپ سوچیں کہ ان کا کیا امپیکٹ ہے، ان کی کیا کریڈیبلٹی ہے. دوسری طرف جو ناقد آوازیں ہیں ریاستی پالیسی کی، وہ 1-2 اینکرز ہیں، 3-4 یوٹیوبر ہیں، لیکن ان کا امپیکٹ اتنا ہے کہ یہ درجنوں لوگ ہڈی ڈال کے ان پر چھوڑے گئے ہیں، لیکن یہ ان کا کچھ نہیں بگاڑ سکے، ان کی کریڈیبلٹی نہیں ڈیمیج کر سکے. اور پھر تنگ آ کے اب ریاست کو، اس ہائبرڈ رجیم کو، اس جو چوری شدہ الیکشن کے نتیجے میں موجود والی حکومت ہے، اس کے ذریعے پی ایم ڈی اے لانا پڑ رہا ہے. اٹ مینز یہ ریاست کا اعتراف ہے کہ ہم نے اتنے درجنوں یوٹیوبر اور اینکر بھرتی کیے، ان کو کھل کے ان کے منہ میں ہڈیاں ڈالی، لیکن وہ ان 4-5 لوگوں کی کریڈیبلٹی ڈیمیج کرنے میں ناکام ہوئے. تو اب ہمیں ان کو روکنے کے لیے پی ایم ڈی اے کا ٹول چاہیے. یہ ناکامی کا اعتراف ہے ریاست کی. تو پھر جن کی جو ناکام ہوئے ان کا بوجھ تو آپ کندھے سے اتاریے. جو ریاستی ٹیکس پیئر کا ایکسچیکر کا پیسہ ان کو دیا جا رہا ہے وہ روکیے کہ یہ، اور پھر ان کا بھی احتساب کیجئے جنہوں نے ان کو بھرتی کیا، کیونکہ یہ ان کا بھی میرٹ بتاتا ہے کہ وہ خود کتنے نالائق تھے کہ انہوں نے اتنے نکمے لوگ بھرتی کیے، کہ جو یہ اس قسم کے ٹویٹس کرتے ہیں، اس قسم کی ویڈیوز کرتے ہیں کہ جن کا کوئی امپیکٹ ہی نہیں. آپ دیکھیے نا، بھارت کو دیکھیے، اس کی ای یو ڈس انفارمیشن لیب پکڑی گئی آلموسٹ 2 ڈیکیڈز کے بعد. وہ جعلی ویب سائٹوں کا ایک پورا جال بنا کے پاکستان کے خلاف جھوٹی خبریں لگواتے تھے اور یورپین پولیٹیشنز کو، پارلیمنٹس کو انفلوئنس کرتے تھے. لیکن 2 دہائیاں لگی ہیں انویل ہونے میں، 15-20 سال لگے. ایک یہاں پر دیکھیے، ریاست کے پالے ہوئے کھلے عام پروپیگنڈا کرتے پھر رہے ہیں، تو کون ان کا یقین کرے گا؟ ان کی کریڈیبلٹی ہوگی. جب بچہ جانتا ہے کہ یار یہ والا یوٹیوبر 50,000 روپے لیتا ہے، یہ 20,000 روپے لیتا ہے، یہ اتنے لیتا ہے، کم از کم اس طرح کے آپریشن ہی کرنے تو کورٹ انداز میں کریں، کسی کو پتہ نہ ہو کہ یہ یوٹیوبر فلاں ادارے سے منسلک نہیں ہے، یہ فلاں افسر کو جواب دہ نہیں ہے، یہ فلاں افسر سے پیسے نہیں لیتا، یہ فلاں سے کیا نہیں کرتا. تو پھر شاید ہو سکتا ہے ان کی کریڈیبلٹی بھی ہوتی کہ وہ بات کر رہے ہوتے بیٹھ کے. اور اب دیکھیے نا، ان یوٹیوبر سے، ان اینکر سے ہم لوگوں کو غداری کے سرٹیفکیٹ دلوائے گئے، ہم لوگوں کو فارن فنڈڈ کہا گیا، ہم کو کہا گیا اسائلم لینے کے چکر میں ہیں، ہمیں کہا گیا شہرت لینے کے لیے کرتے ہیں. لیکن کیا ہوا؟ ہماری کریڈیبلٹی اپنی کی اپنی جگہ پہ، اور ان کی کریڈیبلٹی کیا ہے کہ یہ درجنوں کے انداز میں گول کے طرح پڑتے ہیں ہمیں، ٹھیک ہے، ہڈیاں منہ میں دبائی ہوتی ہیں اور ہمارا گوشت نوچنے آتے ہیں، لیکن کیا ہوتا ہے؟ ہمیں 0 فرق نہیں پڑتا ان سے. تو آپ کو چاہیے کہ آپ سب سے پہلے یہ نوٹس لیں کہ یہ ان سے دوبارہ میرے حق میں کوئی ویلاگ اور ٹویٹ نہیں کروانا کہ جی وہ بڑے
اور پھر جس طرح کی سٹوریز بھی ان سے کروائی گئیں جو ادھر ہی انہی اداروں میں آتی جاتی، کچھ جرنلسٹ ہیں، کچھ اور لوگ ہیں کہ بڑے اے پولیٹیکل ہیں، غیر سیاسی ذہن کے مالک ہیں فلان جی، وہ بھائی ٹھیک ہے، ہم یہ امید رکھتے ہیں کہ نئے ڈی جی آئی سے یقیناً غیر سیاسی ذہن کے مالک ہوں گے، وہ ادارے کو اگر کوئی سیاست میں کردار ادا کر رہا تھا تو اس سے علیحدہ کریں گے، لیکن جب وہ کور کمانڈر تھے تو وہ اس طرح سے سیاست میں ڈائریکٹ کردار ادا نہیں کر سکتے تھے۔ پاکستانی سیاست میں دو ہی پوزیشن سب سے زیادہ کردار ادا کرتی ہیں، ایک ڈی جی آئی ایس اے کی اور دوسری آرمی چیف کی۔ ہسٹری یہی ہمیں بتاتی ہے، ہم جتنے بھی واقعات دیکھیں تو اب وہ ایسی پوزیشن پہ آئے ہیں کہ جہاں پر ان کو آپ ایویلویٹ کر سکیں گے کہ یہ غیر سیاسی ذہن کے مالک ہیں یا نہیں ہیں، وہ آنے والے دن طے کریں گے۔ تو اس سے پہلے ہی انہوں نے کیسے اسیس کر لیا کہ جی غیر سیاسی ہیں یہ ہے وہ، تو یہی اٹ سیلف ظاہر کرتا ہے کہ یہ ڈرم بیٹرز، یہ جسے کہتا ہے نا خوشامدی طبقہ، یہ تبلچی، یہ کوئی آپ کے لیے کوئی گڈ ول جیسچر نہیں کریٹ کروا رہے تھے، کوئی آپ کی امیج بلڈنگ نہیں کرتے، بلکہ الٹا آپ کے لیے امبیرسمنٹ کا سامان پیدا کر رہے تھے جو کل سوشل میڈیا پہ ہوا۔ تو ان کو دیکھیں کہ یہ کہاں سے آئے ہیں، کس نے ان کو پالا ہوا ہے، کون ان کو ہڈیاں ڈال رہا ہے، اس چیز کو دیکھیے۔ تو آنے والے دن طے کریں گے کہ پاکستان کی سیاست میں کس حد تک لیول پلینگ فیلڈ ڈیولپ ہوتی ہے۔ یہ جو چیئرمین نیب کو ایکسٹینشن دی گئی ہے، اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ کیا یہ ڈی ریل ہوتی ہے یا حکومت اپنا اور ہائبرڈ رجیم اپنا سیاہ کھیل کھیلنے میں کامیاب رہتی ہے؟ وہ بتائے گا کہ جو یہ نئی تعیناتی ہوئی ہے یہ کیسی ہوئی ہے۔ صحافیوں کو جو اسلام آباد میں پچھلے کچھ عرصے میں بہت زیادہ واقعات ہو رہے تھے، ایک سال میں 3-4 واقعات ہوئے صحافیوں پر حملوں کے، کیا صحافیوں کی سیکیورٹی اسلام آباد میں بہتر ہوتی ہے، ملک بھر میں بہتر ہوتی ہے کہ نہیں؟ کیا ایف آئی اے سے صحافیوں کو پراسیکیوٹ کروایا جاتا ہے کہ نہیں؟ یہ چیزیں طے کریں گی، اور یہی لیفٹیننٹ جنرل ندیم احمد انجم صاحب کی لیگیسی بھی طے کرے گی۔ وہ جب ڈی جی آئی سے آئے تو اس وقت ایک اتنی عدم اعتماد کی فضا تھی، اتنے تنازعات تھے، اور اس میں اداروں پر اور اداروں کے سربراہوں پر الزام لگ رہے تھے۔ اس وقت انہوں نے آ کر کیا کیا، انہوں نے اس سب مڈ سلگنگ سے اپنے ادارے کو نکال کر ایک اے پولیٹیکل ادارہ اسٹیبلش کیا، اور اس کا فوکس افغانستان اور بیرونی جو انٹیلیجنس تھی اس طرف کر کے اس کو کاؤنٹر کیا، جو کہ اس ادارے کا آئینی مینڈیٹ ہے، یا ڈومیسٹک افیئرز کے اندر اس ادارے کا عمل دخل برقرار رہا۔ یہ لیگیسی طے کرے گا۔ تو ہم آپ کو اس پر اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ اپنا خیال رکھیے، سلامت رہیے، اللہ حافظ۔